جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाक 24 के साथ मैं हूं जमाल अहमद आपके साथ। आज मेरे साथ मौजूद हैं हरमीत सिंह, पाकिस्तान के पहले सिख सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन, और आप अपना मॉर्निंग शो होस्ट भी करते हैं पब्लिक न्यूज़ पर। इन्होंने कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान छोड़ने का अंदिया दिया। ये वो सहाफ़ी हैं जिन्होंने दुनिया भर में पाकिस्तान का पॉजिटिव इवेंट सामने लेके आए। इन्होंने इतनी तारीफ़ की पाकिस्तान की, जो हमारा पड़ोसी मुल्क है भारत, वहाँ पर इनके दुश्मन पैदा हो गए। मगर ऐसा क्या हुआ कि इन्होंने पाकिस्तान से जाने का ही अंदिया दे दिया। मामला कुछ यूँ था कि इनके भाई कत्ल हुए, और उस पर जुल्म ये था कि जो भाई इनके कत्ल हुए, उनके कातलों ने इनको बजाते खुद कत्ल करने की धमकियां दी, जिस पर ये दिल बर्दाश्ता हुए और पाकिस्तान से जाने का इन्होंने अंदिया दिया। जानते हैं हरमीत भाई से क्या मामला है। बहुत तकलीफ होती है कि आप जब बात करते हैं कि मैं मुल्क छोड़ दूं, मैं मुल्क से जाऊं। ये वो मुल्क है, ज़ाहिर बात है, मैं अपनी धरती माँ इसको इसलिए समझता हूँ कि मेरा जन्म यहाँ पे, सदियाँ हो गई हमें। दूसरी बात ये है कि आपके लिए तो सिर्फ ये पाकिस्तान है, हमारे लिए बहुत मायने रखता है, क्योंकि ये बाबा गुरु नानक जी की धरती है। तो हमारे लिए तो ये सच्ची में पाक धरती है। फिर जब जिस मुल्क के लिए आपकी सोच हो कि मैं दुनिया भर में जिन दुश्मन ममालिक हमारे 24 और हमारे ख़िलाफ़ जो है प्रोपेगेंडा करते हैं, आप सोचते हैं कि मैं उनके लिए उनको किस न किस तरीके से जवाब दूँ। तो मेरी भी यही कोशिश थी और मैं अभी काम कर रहा हूँ। मैं इस चीज़ से तो नहीं घबराया, हालांकि हाँ कुछ चीज़ें ऐसी चल रही थी मेरे बारे में कि भारतीय जो भारत जा रहे हैं। भारत जा रहा हूँ। तो मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि भारत जाना तो दूर की बात, वहाँ पे जो हालात है यहाँ से तो ज़्यादा बदतर है। बट ये है कि उन्होंने प्रोपेगेंडा किया, लेकिन मुझे अफसोस इस बात का था कि देखे एक हिंदुस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पे बार बार मेरे बारे में स्टोरी चल रही है, लेकिन अफसोस की बात है पाकिस्तानी मीडिया पे भी चीज़ चल रही है, लेकिन पाकिस्तान की जो इंतज़ामिया वो हरकत में नहीं आ रही। मामला क्या था? मामला ये था कि जो मेरे भाई के कातिल थे, आपको पता है कि हमारी अदलिया का जो निज़ाम है वो ना होने के बराबर, इंसाफ ना होने के बराबर है यहाँ पे। तो जो खातून थी, उसको जो कातिला थी, जो जिसने भाई को साजिश के ज़रिए कत्ल करवाया पैसे लेके, भाई से पैसे लेके, तो उसने क्या किया, हाई कोर्ट ने उसको ज़मानत दे दी। उसके बाद जो उसके अशना थे, उसके यार थे, वो सुप्रीम कोर्ट ने बगैर नोटिस किए हुए हमें जो है वो उससे ज़मानत दे दी। जब ये लोग निकले हैं तो जो अंदर था इब्राहिम, जो जिस पर 302 का इल्ज़ाम है, उसने मुझे जेल के नंबर से धमकियां देने शुरू की। उसने कहा कि भाई अब ये 2 आज़ाद हो गए, मुझे तुम लोग आज़ाद कराओ, नहीं कराओगे तुम लोगों का वही अशर होगा जो आपके भाई का हुआ है। मैंने जाके ये रिपोर्ट पहले तो रिपोर्ट नहीं दर्ज हो रही थी, रिपोर्ट दर्ज हुई तो FIR दर्ज नहीं हो रही थी, और मैं भटकता रहा। कभी जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, जर्नलिस्ट डिफेंस के लिए जो कमेटी बनी है, वो भी एवं बनी है। जो हमारे जर्नलिस्ट हैं, यकीन माने मैं प्रेस क्लब के इलेक्शन में नहीं जीते। आप सेक्रेटरी भी हैं आई गेस? मैं नहीं, गवर्निंग बॉडी में हूँ और मैंने सबसे ज्यादा वोट भी लिया है, लेकिन उसके बावजूद मैं बात बताऊं कि हमारे साफी जो औरों के लिए आवाज़ उठाते हैं, लेकिन जब अपने भी बात आए तो अपने लिए बड़े मुश्किल से ये मुतहद होते हैं, और मैं बहुत ही कम लोग मेरे साथ ना होने के बराबर थे। तो मैं ये लड़ाई एक अकेले लड़ रहा था। आपके जैसे दोस्तों ने वीडियोस बनाई, आप जैसे दोस्त आए और उन्होंने बात को आगे वो किया। हालांकि होना तो यही चाहिए था कि जो साफ़ी है, जो यूनियंस हैं, वो आके मेरे साथ खड़ी थी और खड़े होते हैं, वो जाके बात करते, लेकिन किसी ने बात नहीं की। मैं बजाते खुद जानता हूँ कि आप हमेशा उनके साथ होते हैं। जो सहाफ़ी का एक मामला भी हुआ था, आपने बढ़ चढ़ कर आगे हिस्सा लिया था और उसकी इज्जत नफ्स को मजरूह होने से बचाया था। मैं हमेशा जब भी कोई यूनियंस में सैलरीज की बात आती है या किसी साफ़ी पे जुल्म होता है, कोई धमकी मिलती है, तो सबसे ज्यादा आगे होते हैं। लेकिन अफसोस की बात ये कि मेरे साथ कोई खड़ा नहीं था। मैं सिर्फ ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ ये मामला थोड़े ज़्यादा हो जाते। बट एनी हाउ, बातें जिस तरह आपके जैसे दोस्तों ने वो की, तो जाके बात PM तक पहुँच गई। प्राइम मिनिस्टर साहब ने नोटिस लिया। उसके बाद मुझे कॉल्स PM हाउस से कॉल्स, IG DPO सबकी कॉल्स हैं। IG साहब का बहुत बहुत शुक्रिया इसलिए अदा करूँगा कि बड़े नफीस इंसान हैं, उन्होंने बड़ी कॉल्स मुझे की, हौसला दिया। मैं जब गया तो इवन मैंने टाइम था, उन्होंने 4:30 का टाइम दिया, तो मैं जब पहुंचा बड़े ताख़ीर से पहुंचा। वो 1 घंटा मेरे लिए इंतज़ार करते रहे। खैबर पख्तूनख्वा के जो IG हैं, तो उन्होंने उनको जो चीज़ें मैंने बता दी कि ये मसले मसाइल हैं कि अब हम इस केस को फॉलो कर रहे हैं, तो बड़ा मुश्किल हमें ये आ रही है कि जो कातिल हैं, जो मुलजिमान हैं, उनका ताल्लुक मर्दान से, और हम 8 घंटे का सफ़र तय करके हम आते हैं, अदालतों के चक्कर काटते हैं। तो उनसे मेरी गुजारिश थी कि हमारी फैमिली को सिक्योरिटी दी जाए। जो इंतज़ामिया, ज़ाहिर बात है कि टेलीफोन जो PT सेल के नंबर से कोई कॉल करता है तो इंतज़ामिया उसके साथ मुलविस है। दूसरी बात यह कि जो सुप्रीम कोर्ट से नोटिस गया था, समन जो होता है, वो मर्दान थाना जो है उसके लोगों ने उसको रुकवाया पैसे लेके। वसूली नहीं होने दी, वसूली नहीं, हमें पहुंचाया नहीं।
دوسری بات یہ تھی کہ جو انویسٹیگیشن آفیسر تھا جس نے میرے بھائی کے کیس کی انویسٹیگیشن کی تھی وہ بڑا ایماندار بندہ ہے. میں ایسے جیسے لوگوں کو سلوٹ بھی کرتا ہوں. پولیس لوگوں ڈپارٹمنٹ میں اچھے لوگوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے, لیکن جس بندے کو یہ کیس ریفر ہوا اس نے پیسے لے کے سپریم کورٹ میں ایسے بیان دیا کہ اس نے ملزم کو وہ اس کی رہائی میں بڑا اہم کردار ادا کیا. تو میں نے آئی جی صاحب کو یہ گزارش کی کہ ان کے خلاف آپ وہ کریں, حکم نوٹس دیں, ان لوگوں کے خلاف انکوائری کریں. تو آئی جی صاحب نے تو یقین دہانی کرائی ہے, لیکن ابھی تک کچھ پروسیس مہینہ ایک ہفتہ ہو گیا ہے, لیکن فی الحال مجھے کوئی مثبت وہ نہیں آ رہا. ہمیشہ ہمارے خان صاحب نوٹس لیتے ہیں, لیکن نوٹس ہمیشہ جو ہے کوئی اس کی چیزیں. ابھی کہاں پر سچویشن ہے, ساری سچویشن اب کہاں پر ہے, معاملہ کہاں تک ہے, وہاں کوئی انکوائری چل رہی ہے, آپ کو کوئی سیکورٹی فیملی کو ملی ہو, یا پھر کیس کی آگے پروسیس ہوا ہے, کورٹ سے اب کیا چاہتے ہیں آپ؟ میں جب اسٹیٹ ایک چیز میں انوالو ہو جائے تو میں نے ان کو کہا کہ دیکھیں ہماری فیملی کو تھریٹس ہیں, پھر مردان کا شہر ہے, تو اس سے کم یہ کیس جو ہے کہ سوات ڈسٹرکٹ کو ریفر کر دیا جائے, وہاں پہ سیشن کورٹ میں چلے گا تو ہمیں ٹینشن نہیں ہوگی. لیکن میں نے آپ کو کہا کہ پی ایم ہاؤس سے مجھے شہباز گل صاحب نے کال کی, پتہ نہیں وہ کب مجھے ملاقات کے لیے بلائیں گے, لیکن اس نے کہا نہیں سردار صاحب میں آپ کو کل میرے ساتھ آپ نے ملنا ہے, اور میں نے خان صاحب کے آرڈر پہ یہ نوٹس ان نے لیا تو تب آپ کو بلانا ہے اور آپ کی تمام تر چیز سننی ہے. لیکن نہ پھر اس کے بعد شہباز گل صاحب کی کال آئی ہے. آئی جی صاحب نے کہا کہ میں 2-3 دن میں بتاؤں گا, لیکن آئی جی صاحب کی جانب سے بھی کوئی کال نہیں آئی ہے کہ کیا ہوا فردر, انہوں نے کیا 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 نہیں کیا. ہمارے ملک میں ہر چیز حرکت میں آتی نہیں ہے, آتی ہے کوئی نوٹس لیا جاتا ہے تب متحرک ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن اب نوٹس تو لیا گیا ہے, لیکن اب میں دیکھتا ہوں کہ کیس کو کس طرح فالو کیا جاتا ہے, اس نوٹس کو کس طرح کی پیروی ہوتی ہے. تو ابھی تک میں انتظار میں ہوں. یقیناً آپ کو جب تھریٹس ہوتی ہیں تو یقیناً آپ غیر محفوظ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. اور دیکھو میں نے باہر جانے کی بات کی تو میں نے کہا اگر میرے پاس حکومت مجھے سپورٹ نہیں کرتی ہے, دیگر ادارے نہیں کرتے ہیں, تو ظاہری بات ہے میرے پاس, کیونکہ اگر زندگی ہے تو آپ آگے کچھ کریں گے نا. نوٹس لینے کا اب ارادہ تو نہیں آپ کا باہر جانے کا؟ دیکھیے میں نوٹس لینے کے بعد تھوڑا بہت حوصلہ تو ملا ہے, لیکن جب اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا تب تو ٹینشن زیادہ ہوگی. بالکل لاسٹ میں ہماری بھی یہی درخواست ہے حکومت سے, یہ ہمارے بہت اچھے صحافی بھائی ہیں, اینکر پرسن ہیں, اور آپ یہ دیکھیں انہوں نے ابھی بھی اس پوری ویڈیو میں بھی حکومت پاکستان کے خلاف یا پاکستان کے خلاف کوئی بات بھی نہیں, حالانکہ ان کو یہ ہم جو فیلڈ میں ہم جانتے ہیں کہ باہر سے جو ہمارا پڑوسی ملک ہے وہ ڈالرز میں پیمنٹ آفر کرتا ہے ملک پاکستان کے خلاف باتیں سنانے کے لیے. ہم نے تو لاسٹ میں بالکل آپ کو مجھے پتا ہے آفرز بھی آئی ہیں یقیناً بہت ساری, کیا پیغام دیں گے پاکستانی عوام کو, اور یہ تو مجھے پتا ہے پاکستان چھوڑ کے نہیں جائیں گے, یہ چیز تو مجھے انشاءاللہ کنفرمڈ ہے. دیکھیے پاکستان کے ساتھ میں کہوں کہ میرے جیسے مجھے اگر وہ جنم کا سسٹم ہمارے یہاں بھی ہوتا تو میں کہتا 1000 جنم مجھے ملے تو 1000 بار اس پہ نچھاور کر دوں. دیکھو زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ اگر جب آپ کی رات قبر میں لکھی ہوگی تو آپ جائیں گے, آپ کینیڈا بھی چلے جائیں, آپ آسٹریلیا بھی چلے جائیں, لیکن نظام سے مایوس ہو جاتا ہے بندہ. جو نظام ہے, انصاف کا نظام ہے, جو سسٹم ہے ہمارا, اس سے اس لیے مایوسی ہو جاتی ہے کہ جب ایک مظلوم کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے, جو ظالم ہے وہ لوگ بڑے ڈٹ کے سینہ تان کے عدالتوں میں آتے ہیں, اور وہ ایسا ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہم نے ان سے قتل کیا ہو, تو اس چیز پہ مایوسی ہوتی ہے, اور ہر ایک انسان اسموتھ ایریا کی طرف منہ کرتا ہے. تو ظاہری بات ہے اگر حکومت نے نوٹس لیا, خان صاحب نے نوٹس لیا, اگر اس پہ عمل نہیں ہوتا تو پھر میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا. فیملی کو بچانا ہے, اپنے آپ کو بچانا ہے, تو ظاہری بات ہے کہ ایک بھائی تو چلا گیا. تو میں صرف دعا ہی کر سکتا ہوں پاکستانیوں کو, یہی کہوں گا کہ جو ہر ڈپارٹمنٹ میں, چاہے وہ صحافی ہے, پولیس ہے, عدلیہ میں ہے, ان سے یہی کہوں گا کہ مخلصی سے اگر جب تک اس ملک کے لیے ہم کام نہیں کریں گے, ایمانداری سے کام نہیں کریں گے, تو میرے خیال میں یہ ملک کا نظام ایسی درہم ہوگا اور ایسی چلتا جائے گا, اور جو عام آدمی ہے وہ پستا چلا جائے گا. دیکھیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں ایک پبلک فگر ہوں, ہونے کے باوجود جب میری کوئی نہیں سنوائی ہو رہی ہے تو ایک عام آدمی کی کیا ہوگی. لیکن میں صرف گزارش کر سکتا ہوں کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو ایمانداری سے کام کرنا ہوگا, مل کے کام کرنا ہوگا, کیونکہ اس ملک کو ہم نے خوشحال بنانا ہے, پرامن بنانا ہے. تو یہ صرف ایک آدمی کا کام نہیں ہے, یہ ہم سب نے کرنا ہوگا, سب نے مل کر کرنا ہوگا. بالکل جی, حمید بھائی نے یہی کہا کہ ملک کو خوشحال بنانے کے لیے ہم سب کو اپنا حصہ ضرور ڈالنا ہوگا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.